अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर की जानिब से मैं हूँ शाह हुसैन बंगश। आज इस ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं मोस्ट रिपीटेड एमसीक्यूज अबाउट इस्लामिक स्टडीज़। यानी अगर आप देखें, ज़्यादातर लोग जो है एनटीएस देते हैं और मुख्तलिफ टेस्ट देते हैं, लेकिन इसमें इस्लामिक स्टडीज़ की भी एमसीक्यूज आता है। तो कल रात एक दोस्त ने रिक्वेस्ट किया था, तो उसकी रिक्वेस्ट की मुताबिक मैं इस्लामिक की जितना मैंने टेस्ट दिया था 2018 में, तो वो जो एमसीक्यूज़ आया था मुझे, वो एमसीक्यूज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और कंप्लीट इंफॉर्मेशन दे दूंगा कि 2018 में मुझे कौन सी एमसीक्यूज़ आया था, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा टेस्ट दिया था। और अभी भी 4 डेट को जो है, कल जो है मेरा 2 टेस्ट है। एक जो है चाइना स्कॉलरशिप के लिए है और दूसरा टेस्ट जो है वो मेरा है यूटी, यानी मैं मास्टर के लिए अप्लाई करना चाहता हूं। तो इसलिए मैं अपना व्यूज़ आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और एमसीक्यूज़ भी बताऊंगा कि कौन सा एमसीक्यूज़ इस्लामिक स्टडीज़ में ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो स्टार्ट होने से पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करता हूं ऑनलाइन सॉफ्टवेयर को सब्सक्राइब करो, क्योंकि हम जितना भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इसके रिलेटेड या इंटेंस टेस्ट है या कोई और टेस्ट है, उस टेस्ट के बारे में हम कंप्लीट इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं और डेली बेसिस वीडियो को अपलोड करते हैं। तो चलो अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। आज जो टॉपिक है 15 में ऐसा स्टेप्स बताऊंगा, 15 ऐसे एमसीक्यूज़ बताऊंगा जो 2018 में एमसीक्यूज़ आया था बहुत मुख्तलिफ टेस्ट में, तो वो मैं बताने वाला हूँ। तो फर्स्ट ये देखो, इस्लामिक स्टडी एमसीक्यूज़ फॉर एनटीएस। अगर आपने एनटीएस टेस्ट देना है तो आपने इस्लामिक की जो इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज़ है वो कौन सा है। फर्स्ट इसमें आता है प्रॉफिट फीस भी अफान है हटसन्स, यानी ज़्यादातर लोगों को इसके बारे में ये इंफॉर्मेशन नहीं है कि हमारे प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी सन्स है। अगर इसकी आंसर में लिखा है 435, यानी कुछ लोगों को पता होगा और मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से शायद ज़्यादातर लोगों को पता है कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी जो है सन है, लेकिन ज़्यादातर लोगों को इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है। अगर हम फोकस करें तो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 3 सन्स है, इसका आंसर जो है वो 3 आता है। और इसका दूसरा जो दूसरा क्वेश्चन या दूसरा एमसीक्यूज है वो प्रॉफिट फीस भी अफान हिम हर्स डाटर, यानी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी कितनी है। इसमें ऑप्शन में लिखा है 462, यानी इसमें 4 इसकी बेटी है पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और थर्ड में आता है द टू व्हाट अप्रोप्रिएट ज़बूर वाज रिवील्ड बाय अल्लाह, यानी ज़बूर जो है वो किस पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया। वो इसमें ऑप्शन दिया था आंसर में प्रॉफिट मूसा अलैहिस्सलाम, और इस तरह प्रॉफिट ईसा अलैहिस्सलाम और प्रॉफिट दाऊद अलैहिस्सलाम। तो दाऊद अलैहिस्सलाम पर ज़बूर जो है वो रिवील किया, यानी नाजिल किया था दाऊद अलैहिस्सलाम पर। और फोर्थ में ये है कि द फर्स्ट मस्जिद, यानी या मास्क ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ, यानी सरफेस जो है ये ज़मीन पर कब मस्जिद जो है, फर्स्ट मस्जिद का नाम क्या था। वो इसमें मुख्तलिफ मस्जिद दिया था कि मस्जिद क्यूबा और मस्जिद नबी, मस्जिद अल हराम। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो मस्जिद अल हराम है। और 5 नंबर पर जो आता है वो है विच कंट्री इज कॉल्ड द लैंड ऑफ प्रॉफिट्स। तो हम किसी से भी पूछेंगे तो सब ये जवाब देते हैं सऊदी अरब, सूरिया, पाकिस्तान, फ़लस्तीन। तो ज़्यादातर लोगों को इस एमसीक्यूज़ के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन मुझे जब मैं टेस्ट दे रहा था मुझे भी इसका इंफॉर्मेशन नहीं था कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लैंड ऑफ प्रॉपर्टीज़ किस कंट्री को कहते हैं। तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से आता है सऊदी अरब, लेकिन सऊदी अरब इसमें करेक्ट आंसर नहीं है, क्योंकि हमें पता है कि सऊदी अरब जो है पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मज़ार है, जो कब्र है, वो सऊदी अरब में है। लेकिन इसका जो करेक्ट आंसर है वो है फ़लस्तीन। फ़लस्तीन जो है इसको क्यों कह सकते हैं, तो कुछ दिन पहले अगर आप देखते हो कि ट्रंप ने ऐलान किया था फ़लस्तीन में, तो फिर जो है तुर्की की जो सदर था तैयब उर्दगान, तो उसने एक्शन लिया था कि ये लैंड ऑफ प्रॉफिट है, हाँ फ़लस्तीन का, हमारे प्रॉफिट का। तो इसलिए मुझे पता चल गया, और अभी जब मैंने चेक किया, इस पर काम किया, तो फ़लस्तीन ही लैंड ऑफ प्रॉपर्टी लोग कहते हैं। ठीक है। इसके बाद 6 नंबर पर आते हैं ईद, यानी ईद प्रेयर।
عید پریئر جو ہے آنسر اس میں یہ ہے کہ واجب ہے، مستحب ہے، فرض ہے یا سنت ہے، لیکن اس میں عید پریئر جو ہے وہ واجب ہے۔ 7 میں آتا ہے وچ سورہ اسٹارٹ ود آؤٹ بسم اللہ، یعنی اس میں جو ہے دو میں نے دیا تھا، ایک البقرہ التوبہ، تو ایسا کون سا سورت ہے، ایسا کون سا سورہ ہے جو یعنی بسم اللہ کے بغیر سٹارٹ ہوتا ہے، وہ ہے التوبہ۔ اس کا کریکٹ آنسر ہے التوبہ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ 8 نمبر پر جو آتا ہے دا کلر آف فرسٹ اسلامک فلیگ، یعنی فرسٹ اسلامک فلیگ کا کلر کون سا تھا، لیکن اس میں جو ہے وائٹ اینڈ بلیک، گرین بلیک اینڈ وائٹ، تو اس کا کریکٹ آنسر ہے وہ فرسٹ جو اسلامک فلیگ تھا وہ وائٹ تھا۔ اور 9 میں یہ تھا کہ عبد المطالب صاحب، عبد المطالب صاحب ڈائیڈ ان اے ڈی، تو اس کا یہ مطلب ہے عبد المطالب صاحب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے نانا تھا، اور اس کا یعنی ڈائٹ ڈیٹ جو ہے وہ اس کا کیا تھا، وہ کون سی ہجری میں جو ہے وفات پا گیا، دنیا سے چلا گیا، تو اس میں آپشن دیا تھا 597، یعنی 580، 578، تو اس کا کریکٹ آنسر ہے وہ ہے 578۔ تو 10 نمبر پر یہ آتا ہے کہ بلال کالڈ فرسٹ اذان آ پریئر، یعنی پہلے ہم تو ویسے دعوے کرتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن اگر بات کریں تو مجھے بھی اس کے بارے میں پتہ نہیں تھا جب یہ ایم سی کیوز آیا تھا، تو اس میں جو ہے آنسر ہے مغرب فجر ظہر، تو اس کا کریکٹ آنسر جو ہے وہ فجر ہے۔ 11 میں یہ ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ ڈائیڈ 8 years ago، تو کون سی یعنی خدیجہ رضی اللہ عنہ دنیا پر کتنا سال جو ہے گزر گیا، تو کتنی سال کا تھا، تو جو ہے اگر ہم بات کریں خدیجہ رضی اللہ عنہ 40 سال میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شادی کیا تھا، کیونکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے تجارت کر رہا تھا، تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کا جو کریکٹ آنسر ہے وہ ہے 65، یعنی 65 سال میں جو ہے یہ دنیا سے رخصت ہو گیا۔ اور اس کے 12 میں یہ ہے کہ بیسک پیلر آف اسلامز، یعنی اسلام کی پیلرز جو ہے وہ یا ستون ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ کون سی ہے، اس کی کتنا ہے 6 4 5 7، تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہے وہ ہے 5 پیلرز، 5 پیلر جو ہے وہ اسلام کا جو ہے ستون ہے۔ اور اس طرح 13 میں یہ ہے کہ بیک بون آف اسلامک سسٹم، یعنی زیادہ تر جو ہے بیک بون ہم اس کو کہتے ہیں جو انسان کے ایک ستون ہے یا ایک بڑے ہڈی کو ہم کیا کہتے ہیں، بیک بون کہتے ہیں۔ تو اسلامک سسٹم جو ہے اس میں نماز دیا تھا، زکوٰۃ، حج، صدقہ، تو اس کا بیک بون جو ہے وہ ہے زکوٰۃ، تو اس کا کریکٹ آنسر ہے زکوٰۃ۔ اور 14 میں یہ ہے کہ ہاؤ مینی ٹائمز آرڈر فار زکوٰۃ کم ان قرآن، تو قرآن میں کتنی بار زکوٰۃ کی جو ہے مینشن کیا، تو اس میں جو ہے کریکٹ آنسر ہے 22 ٹائمز، 23 ٹائمز، یعنی 24 ٹائمز، تو اس کا کریکٹ آنسر ہے 22 ٹائمز، یعنی 22 ٹائمز جو ہے قرآن میں اس کا ذکر آ گیا۔ اور اس کے ساتھ یہ لاسٹ بھی ہے کہ who added second اذان for Friday prayers، یعنی دوسرا اذان کس نے کیا تھا جمعے کے دن یا جمعے کی نماز کے لیے، تو اس میں مختلف آپشن ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، تو کریکٹ آنسر جو ہے وہ ہے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے سیکنڈ جو ہے اذان کیا تھا نماز جمعہ کے دوران۔ تو یہ تھا دوستوں کچھ انفارمیشن، اگر ہم فوکس کریں، زیادہ تر لوگوں کو اسلامک سٹڈیز کی اتنا زیادہ انفارمیشن نہیں ہے، تو ہم افسوس سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم جو ہے دعوت تو کرتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن اگر ہم مسلمان کی بات کریں تو مسلمان کو چاہیے، میں خود جو ہے یہ نہیں کہہ سکتا ہوں کہ میں پرفیکٹ ہوں، میں سب سے زیادہ گنہگار ہوں اور سب سے زیادہ مجھے بھی اتنا زیادہ انفارمیشن نہیں ہے، لیکن میں یہ اپنا کمزوری سمجھتا ہوں، تو اس لیے جو ہے کچھ 15 MCQ جو مجھے آیا تھا، اور اس کو جو ہے کچھ کا مجھے پتہ تھا لیکن کچھ کا پتہ نہیں تھا،
تو یہ کچھ انفارمیشن تھا جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیا تھا، اور یہ ایم سی کیو جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ جتنا ٹیسٹ دیا تھا یہ ٹیسٹ میں آیا تھا، اس طرح نہیں ہے کہ ٹیسٹ میں نہیں ہے اور میں نے اس کو اٹھایا۔ تو ایک دوست نے مجھے ریکویسٹ کیا تھا، اس کے کہنے پر میں یہ بنا رہا تھا۔ لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ لوگوں نے ہمارا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میں آپ لوگوں کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو، کیونکہ ہم جتنا بھی لیٹسٹ ٹیکنالوجیز اور جتنا ٹیسٹ ہے پاکستان میں، جتنا بھی ٹیسٹ ہے، سب ٹیسٹ کو ہم کیا کرتے ہیں، اس کو اس پر ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں ڈیلی بیسس، تو آپ لوگ اسے کافی فائدہ لے سکتے۔ تو تب کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔